अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम अपने नावल जा तुझे माफ़ किया कि किस्त नंबर 7 पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले मेरी वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वो चारों तस्वीरें देखने में मसरूफ़ थीं कि अचानक कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। दरवाजे की आवाज़ पर वो चारों दरवाजे की तरफ मुतवज्जा हुईं। आफिया की तो आंखें ही फटी रह गईं समीर के हुलियों को देखकर। सामने समीर खड़ा था और इसके साथ एक आदमी भी था। कुछ देर के लिए किसी दूसरे रूम में चली जाओ तुम सब, मुझे ये लॉक ठीक करवाना है। समीर लॉक की तरफ इशारा करते हुए बोला। जरतशा तब कर रह गई मगर बोली कुछ नहीं। जानती थी उस शख्स से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। ये किसी की नहीं सुनता, बस अपनी ही मनवाता है। हम डिनर करने चलती हैं। जरतशा एक एक लफ्ज़ चबा कर बोलती हुई कमरे से बाहर निकल गई। एक हुसीली नज़र दरवाजे के बाहर खड़े समीर पर डाली। बदले में समीर ने उसकी तरफ प्यारी सी मुस्कुराहट उछाली। जरतशा पैर पटकती हुई आगे बढ़ गई और वो तीनों भी इसके साथ चल दी। जरतशा, ये सब क्या था? ये समीर इतना चेंज कैसे हो गया? ये तुम्हारे कमरे में क्या कर रहा था? ये कब से तुम्हारा काम करने लगा? आफिया हैरतों में डूबी सवाल पर सवाल करते चली गई। ये मुसीबत मेरा पीछा नहीं छोड़ने वाला। जरतशा कुर्सी पर बैठते हुए बोली। आखिर ये सब हो क्या रहा है? कोई मुझे बताएगा कुछ? आफिया इन तीनों को घूरते हुए बोली। यार बताना क्या है, सब कुछ तुम्हारे सामने ही तो है। नीलम झुंझलाते हुए बोली। मतलब? आफिया ने भवें उचकाए। मतलब ये कि हमारी प्यारी दोस्त जरतशा खान की मोहब्बत में कैद हो चुका है समीर डॉन। ये सब कुछ उसने जरतशा की खातिर किया है ताकि उसको अपनी मोहब्बत का यकीन दिला सके। नाजिया के जवाब पर आफिया हैरान सी जरतशा को देखने लगी। जरतशा, क्या वाकई उसने तुम्हारे लिए? मेरे लिए नहीं। इससे पहले कि आफिया मजीद बोलती, जरतशा ने उसे टोक दिया। ये सब वो अपने लिए कर रहा है और हम सब को बेवकूफ़ बना रहा है। उसे जितना कुछ मैंने सुनाया था ये तो होना ही था। फिर उसकी मर्दानगी पर सवाल जो उठा था। खैर तुम लोग छोड़ो, ये सब इग्नोर करो उसे। जो करता है करने दो। जरतशा लापरवाही से बोलती हुई काउंटर की तरफ बढ़ गई। और ये दरवाजे वाला क्या सीन है? तुम लोग ही बता दो यार। जरतशा तो बताने ही से रही। आफिया बेजार होते हुए बोली। दरवाजे वाला सीन शुरू से बताती हूँ। नाजिया कुछ सोचते हुए बोली। दरअसल आज छुट्टी से पहले जरतशा लाइब्रेरी गई ही थी। हम दोनों कैंटीन में उसका इंतज़ार कर रही थी। अचानक कह लो या फिर जानबूझकर समीर भी लाइब्रेरी पहुंच गया। जरतशा का कहना है कि समीर उसके साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की थी। बस इसीलिए वो वहाँ से अकेली हॉस्टल आ गई। उसका फ़ोन भी बंद था। जब काफ़ी देर इंतज़ार करने पर भी जरतशा नहीं आई तो हम दोनों हॉस्टल वापस आ गए। जरतशा खुद को कमरे में बंद किए बैठी थी। हम दोनों बहुत देर तक दरवाज़ा बजाती रही मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर अचानक समीर वहाँ आ गया और उसने दरवाजे का लॉक तोड़ डाला और मेरा फ़ोन भी। नाजिया ने अपना टूटा फ़ोन बैग से निकाल कर आफिया के सामने रख दिया। ओह, ये समीर कभी नहीं सुधरने वाला। आफिया अफसोस करते हुए बोली। ना ना, ऐसा मत बोलो। नीलम ने उसे टोका। अगर आज समीर उसे अपने घर वापस जाने से ना रोकता तो अभी जरतशा हमारे साथ ना होती। मतलब? आफिया ना समझी से बोली। मतलब ये कि जरतशा डर कर अपने घर वापस जाने वाली थी मगर हमने समीर को बता दिया और वो हमसे पहले ही बस अड्डे पर पहुंच गया। जरतशा को अपनी जीप में वापस छोड़ गया हॉस्टल। वाह, आखिर ये समीर है क्या? मेरी तो समझ से बाहर है। आफिया सर थामते हुए बोली। तुम लोगों को क्या लगता है वो वाकई जरतशा से मोहब्बत करता है? पता नहीं। नीलम ने कंधे उचकाए। मगर वो जरतशा को वापस ले आया, आखिर क्यों? बस मेरे एक मैसेज पर वो बस अड्डे पहुंच गया। चाहता तो जाने देता जरतशा को। इस समीर नामी बंदे को समझना नामुमकिन है। उफ, जब मैं गई थी तुम भी समीर समीर समीर, वापस आई हो तो अब भी समीर ही जेरे बहस है। कोई और बात भी कर लो यार। क्या हुआ, बोर क्यों हो रही हो? जरतशा ऑर्डर देकर वापस गई और मुस्कुराते हुए बोली। जरतशा, इससे पहले कि आफिया कुछ बोलती जरतशा का नाम किसी ने पुकारा, वो भी बहुत गुस्से से। जरतशा ने पलट कर देखा सामने बासित खड़ा था बहुत गुस्से से। जी बासित लाला, क्या हुआ? आप बहुत परेशान लग रहे हैं। जरतशा, मुझे बस एक बात का जवाब दे दो। क्या समीर ने आज तुम्हारे साथ बदतमीजी की लाइब्रेरी में? जरतशा के हाथ पैर फूल गए बासित की बात पर। वो घबरा कर इन तीनों की तरफ देखने लगी। जरतशा, जवाब दो मुझे। बासित गुस्से से धाड़ा।
جی زرتشا بس اتنا بول کر سر جھکا گئی، اس کی اتنی ہمت، آج میں اس کو چھوڑوں گا نہیں۔ باسط غصے میں وہاں سے چل پڑا، زرتشا بھی اس کے پیچھے دوڑی۔ اوہ شٹ، یہ اچھا نہیں ہوا، وہ تینوں بھی زرتشا کے پیچھے دوڑی۔ نہیں باسط لالا رک جائیں، وہ اپنی غلطی کے لیے معافی مانگ چکا ہے، آئندہ ایسا کچھ نہیں کرے گا، وہ وعدہ کیا ہے اس نے، آپ پلیز رک جائیں۔ زرتشا اس کے ساتھ ساتھ چلتی بول رہی تھی مگر باسط نے اس کی ایک نہیں سنی۔ بوائز ہاسٹل پہنچ کر باسط سمیر کے کمرے کی طرف بڑھا۔ زرتشا وہی گیٹ پر رک کر گارڈ سے اندر جانے کی اجازت مانگنے لگی۔ گارڈ کسی صورت بھی ان سب کو اندر جانے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ وہ چاروں بے بسی سے وہی گیٹ کے باہر باسط کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگے۔ باسط سمیر کے کمرے تک گیا تو اس کے کمرے کے دروازے پر تالا لگا تھا۔ باسط نے غصے سے دروازے پر ایک ٹانگ رسید کی۔ شور کی آواز پر ارد گرد کے کمروں سے لڑکے باہر آنے لگے۔ کہاں گیا یہ؟ باسط سامنے والے کمرے سے جھانکتے لڑکے کو دیکھتے ہوئے دھاڑا۔ سمیر بھائی تو اس وقت جم جاتے ہیں، اس لڑکے نے مختصر جواب دیا۔ کون سی جم؟ ایڈریس دو مجھے۔ باسط پھر سے غصے سے بولا، یہ ہاسٹل کی پچھلی گلی میں جو جم ہے وہاں۔ وہ لڑکا بس اتنا بول کر اپنے کمرے میں گھس گیا۔ باسط غصے سے وہاں سے چل پڑا۔ زرتشا نے اسے واپس آتے دیکھا تو جلدی سے اس کی طرف بڑھی۔ باسط لالا آپ چھوڑ دیں اس بات کو، خدا کا واسطہ ہے۔ زرتشا اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی۔ زرتشا تم مجھے خدا کا واسطہ مت دو، آج میں اس کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ اس کی بدتمیزیاں دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہیں، اسے لگام ڈالنی ہی ہوگی۔ یہ کیا تمہیں لاوارث سمجھتا ہے؟ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، سب مجھ پر چھوڑ دو۔ تم ہاسٹل واپس جاؤ، میں اس کو جم میں ہی دیکھ لوں گا۔ باسط غصے سے بولتے ہوئے وہاں سے چل پڑا۔ وہ چاروں بھی باسط کے پیچھے پیچھے دوڑی۔ باسط لالا رک جائیں پلیز، زرتشا بول رہی تھی مگر باسط سننے کے موڈ میں ہی نہیں تھا۔ وہ غصے سے جم کا دروازہ کھولتے ہوئے اندر داخل ہوا۔ وہ چاروں بھی اس کے ساتھ جم میں داخل ہوئیں۔ کاؤنٹر پر بیٹھا جم کا مالک پریشان سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ سمیر کہاں ہے؟ باسط دونوں ہاتھ کاؤنٹر پر رکھتے ہوئے بولا، وہاں۔ اس نے دور کھڑے سمیر کی طرف اشارہ کیا مگر ہوا کیا ہے؟ وہ پریشانی سے بولا۔ باسط اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ سمیر مسکراتے ہوئے فیصل اور نوید سے باتیں کرنے میں مصروف تھا۔ اچانک اس کی نظر سامنے سے آتے باسط اور کے ساتھ آتی زرتشا اور باقی سب پر پڑی۔ سمیر نے حیرت سے ان سب کو دیکھا۔ باسط تیزی سے سمیر کی طرف بڑھا اور ایک ہاتھ سمیر کی گردن پر رکھتے ہوئے اسے دھکا دیتے ہوئے دیوار سے لگا دیا۔ سمیر اس اچانک ہونے والے حملے پر کچھ سمجھ ہی نہیں پایا۔ جب اپنی گردن پر دباؤ محسوس ہوا تو دونوں ہاتھ باسط کی گردن پر رکھ دیے۔ سمیر کی گردن پر باسط کی گرفت ڈھیلی پڑنے لگی۔ سمیر چھوڑ دو انہیں۔ زرتشا تیزی سے آگے بڑھی۔ سمیر غصے سے اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ اگر تم کہتی ہو تو چھوڑ دیتا ہوں۔ سمیر نے باسط کو چھوڑا تو کھانستے ہوئے دیوار سے جا لگا۔ سمیر نے آگے بڑھ کر اس کے بال تھامتے ہوئے چہرہ اوپر کیا۔ اب بھی بچے ہو تم بیٹا، اس طرح کے کھیل کھیلنے کی کوشش مت کرنا، آئندہ چوٹ لگ جائے گی، سمجھے؟ یہ باڈی میں نے تم جیسوں سے نپٹنے کے لیے ہی بنائی ہے۔ سمیر اپنے ابھرتے بازوؤں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ وہ اس وقت کالا ٹراؤزر اور کالی بنیان پہنے کھڑا تھا۔ باسط جیسے ہی تھوڑا سنبھلا اس نے پھر سے سمیر پر حملہ کر دیا۔ اب کی بار اس نے سمیر کے پیٹ پر موقع رسید کیا۔ اوئے! فیصل اور نوید تیزی سے آگے بڑھے۔ سمیر نے ہاتھ کے اشارے سے ان کو آگے بڑھنے سے روک دیا۔ اٹس اوکے، بچے کو میں دیکھ لوں گا، کم آن لیٹس فائٹ۔ سمیر نے اسے پھر سے للکارا۔ باسط پھر سے آگے بڑھا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی زرتشا کو ہاتھ لگانے کی؟ باسط نے پھر سے ایک مکہ سمیر کے پیٹ میں مارا۔ باسط لالا بس کر دیں، چلیں یہاں سے۔ زرتشا ان دونوں کے درمیان آ رکی۔ سمیر مسکرا دیا۔ اچھا تو یہ بات ہے، بہن کا بدلہ لینے آئے ہو۔ سمیر ایسے ظاہر کر رہا تھا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ سب لوگ اپنی ورزش چھوڑ کر ان دونوں کو دیکھنے میں مصروف ہو گئے۔ دیکھو بیٹا، بہنوئی ہو تمہارا، میں یہ مار پیٹ مہنگی پڑ سکتی ہے تمہیں، سمیر آنکھ دباتے ہوئے بولا۔ باسط مزید تپ گیا۔ زرتشا کو پیچھے کرتے ہوئے پھر سے سمیر کی طرف بڑھا۔ میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا اگر اب تم نے زرتشا کے بارے میں ایک لفظ بھی بولا۔ باسط نے سمیر کی طرف ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ سمیر نے اس کا ہاتھ روک لیا اور سر نفی میں ہلا دیا۔ نہ بیٹا، اب اور نہیں، میں کروں گا زرتشا کی بات، کیا کر لو گے تم؟ سمیر اس کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے بولا۔ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ باسط غصے سے دھاڑا۔ وجہ؟ آخر مسئلہ ہی کیا ہے تمہیں ہم دونوں سے؟ زرتشا میری ہونے والی بیوی ہے، عزت ہے میری۔ باسط غصے سے دھاڑا۔
समीर ने मुस्कुराते हुए ज़रतुशा की तरफ देखा। अब क्या कहोगे तुम? सारा दिन जिसको बासित लाला पुकारती नहीं थकती तुम, वो तो दिल में तुमसे शादी के अरमान लिए फिरता है। वाह क्या बात है! समीर के अल्फाज ज़रतुशा को कांटों की तरह चुभे। वो गुस्से से बासित की तरफ बढ़ी। बासित लाला, आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ ज़रतुशा, तुम मेरी होने वाली बीवी हो। ज़रतुशा गुस्से से वहाँ से पलटी। बस कर दें आप दोनों, मेरी इज्जत का मजीद तमाशा मत बनाएं। ज़रतुशा उन दोनों की तरफ देखते हुए बोली। समीर दोनों बाजू से सीने पर फोल्ड किया लब भंचे ज़रतुशा को देखने लगा। आज इस बात को यही ख़त्म कर दिया जाए और मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाज़ी बंद कर दें आप दोनों। चलो यहाँ से। ज़रतुशा उन तीनों की तरफ देखते हुए बोली। रुको ज़रतुशा। समीर की आवाज़ पर ज़रतुशा पलटी। आज ये मामला यही ख़त्म होगा। समीर ज़रतुशा से बोलते हुए वापस फैसल और नवीद की तरफ पलटा। वो दोनों जिम से बाहर निकल गया। क्या करना चाहती हो अब तुम? ज़रतुशा समीर की तरफ बढ़ी। बहुत जल्द पता चल जाएगा तुम्हें, बस 5 मिनट इंतज़ार कर लो। समीर ने संजीदगी से जवाब दिया। कुछ देर बाद वो दोनों वापस आए, मगर अकेले नहीं, उनके साथ निकाह ख्वां भी था। दरवाजे बंद करवा दो सारे और गार्ड्स को अंदर बुलवा लो। समीर की बात पर ज़रतुशा ने हैरानगी से समीर की तरफ देखा। ये सब क्या कर रहे हो तुम? वो गुस्से से चिल्लाई। समीर ने बस मुस्कुराने पर इक्तफा किया। बासित भी गुस्से से आगे बढ़ा। ये क्या तमाशा लगा रखा है तुमने? परेशान मत हो बेटा, तुम्हारी नमाज जनाजा नहीं पढ़वाने लगा, निकाह पढ़वाने लगा हूँ मैं ज़रतुशा खान के साथ। समीर की बात पर सबके चेहरों पर हैरानगी छा गई। ज़रतुशा को लगा जैसे वो कोई बुरा ख्वाब देख रही है।